कसर खाई है या मुझे कसर लगी है, मैं इसको किसी न किसी तरह पूरा करूं। बिल्कुल सही है जी। तो किसी हद तक तो बंदा इन चीजों में कामयाब हो जाता है सर, लेकिन हकीकतन बंदा कामयाब उस वक्त होता है जिसको मुकम्मल कामयाब आप यूं कह लें कि जब वो अल्लाह की जात पर सबसे बढ़ के भरोसा करता है। जी बेशक जी। तो इंसान के मामलात में बाज़ औकात उसको ऐसी कसरें खानी पड़ती हैं कि जिनके जवाब में उसको वो कमी पूरी नहीं हो सकती उसकी कभी भी। ये बात सही है जी। और वो खाना जरूरी भी होता है जी। वो ना खाए तो उसका फिर वो लाइफ में एक बहुत बड़ा एरर पैदा हो जाएगा। सही हो गया जी। तो कसर खाना भी जरूरी है जी, और किसी वक्त किसी को कसर लगाना भी जरूरी है। ये सब चीजें एक स्टेज पे जाके वक्त के साथ साथ तब्दील होती रहती हैं। ठीक है जी। बहरहाल इंसान की जिंदगी जो है वो इस चीज पे फोकस होनी चाहिए कि मैं एक ऐसा बाकिरदार एक अच्छा इंसान बन के जिंदगी गुजारूं जिससे उसकी दुनिया में भी अल्लाह ताला उसके लिए इज्जत पैदा करे, आमीन जी। और उसकी आखिरत में भी उसके लिए इज्जत और भलाई पैदा करे, आमीन। तो कसर खाएं या कसर लगाएं जी, फोकस ये रखें कि ये महज अल्लाह की जात के लिए हो रहा है जी, अपनी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए नहीं हो रहा। जी जी। बाकी आज आपको पता है कि हर बंदा कसर खाने की कोशिश में तो नहीं कसर लगाने की कोशिश जी, यही है जी। हाँ, तो अगर ये नेगेटिव चीज है हमारे अंदर तो हमें आज ही इसको अभी निकालना होगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि सांसों का कोई भरोसा नहीं है। भरोसा जी। तो इसलिए अल्लाह ताला भी नाराज ना हो जाए। जी सर। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, मोहब्बत है सर। पीछे भाई ने कॉल की जी, कुछ अजीब सा फील हो रहा था, कुछ समझ नहीं आ रही थी, प्रोग्राम से एक बात हट जाती थी, आ जाती थी। हाँ जी, हाँ। कुछ लोग ऐसे मसाइल का शिकार होते हैं बेचारे कि वो ज़हनी तौर पे भी उनका मतलब वो डिसाइड नहीं कर पाते कि हम क्या करें, किस वक्त किस तरह किसके साथ बात करनी है जी। वो अजीब सी कंफ्यूजन या आपको कश्मकश वाली बात आ गई। जी सर, बिल्कुल। हाँ, तो ऐसा मैं तमाम नाज़रीन से एक अर्ज करूंगा, प्लीज कोशिश किया करें कि प्रोग्राम के मौजू के हिसाब से बात आगे दूसरों को फायदा हो जी, बजाय कि आपसे कोई बेजार हो। जी बिल्कुल सही। और हमेशा घरों की बातें, बहनों भाइयों रिश्तेदारों की बातें इस तरह ओपनली कभी भी ना करें, ये आपको मजीद परेशानियों में ले जाएंगी। बिल्कुल सही है जी। और आखिर में एक मैसेज छोटा सा दे के सर इजाजत चाहूंगा। सर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब माहे मुहर्रम जा रहा हो जी और माहे सफर आ रहा हो तो लोगों कसरत से सदका और खैरात करो जी, क्योंकि लोगों के गुनाहों या नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ताला माहे सफर के अंदर लोगों पर अपनी तरफ से बलाएं भेजता है। जी। तो जो लोग सदका और खैरात कसरत से करते हैं सर, वो उनका सदका और खैरात जो है उनके हिस्से की बलाओं को जो आसमानों से उनकी तरफ आ रही होती हैं वो खा जाता है जी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि माह सफर जो है वो खुशकिस्मत शख्स है जो इसकी सख्तियों से बच गया जी। ये माह सफर शुरू हो चुका है, इसलिए तमाम मुसलमान इस पहलू पे भी गौर करें जी कि अल्लाह ताला से अगर कोई हमने नाराजगी मोल ली हुई है तो उसको दूर किया जाए। बहुत शुक्रिया आपके लिए, बहुत सारी दुआएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, तो बात हो रही थी कसर की। तो ये जब कसर निकलेगी तो फिर एक रियलिटी ज़िंदगी की, एक परफेक्शन, एक ज़िंदगी का टेस्ट जो है ये पूरा होगा। कोई भी खाने पीने की अगर अशिया है उसमें भी अगर किसी चीज़ की कसर रह जाती है, नमक की या मिर्च की या मसाले की, तो वो लज्जत नहीं देती वो चीज़। इसी तरह कोई भी ज़िंदगी की लाइफ के अंदर, खा वो रिस्क है, खा वो इंसान है, इंसान भी अगर मेंटली तौर पे उस महफिल में अटेंशन नहीं है उसकी, या वो गुफ्तगू नहीं कर सकता, तो वो उसके अंदर एक अजीब सी वो कसर, एक कमी जो है वो रहती है। और जब प्रॉपर तरीके से लोग उस गुफ्तगू के अंदर इन होते हैं, अटेंशन देते हैं, तो वो फिर कमी नहीं नज़र आती। बात को जारी रखते हैं। कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। हाफिज भाई क्या हाल है? अल्लाह ताला का शुक्र है जी, आप सुनाएं। बहुत शुक्र अल्लाह का। आज का मौजू के बारे में एक छोटा सा मैसेज आपकी साथ से देना चाह रहा हूँ सर। तो एक पाक की सूरत इनाम की एक दो आयतें, उनका खुलासा मुख्तसर समझ दिया। जी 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 बिल्कुल सर। तो आज का जो मौजू है कसर, तमाम दुनिया के मज़हब में इस्लाम का सुगरा इम्तियाज और इसका रुकने आजम अकीदा तौहीद है जी।
اور یہ بھی ظاہر ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ایک اور اکیلا جاننے کا نام توحید نہیں جی، بلکہ اس کو تمام صفات کمال میں یکتا بے مثال ماننے اور اس کے سوا کسی مخلوق کو ان صفات کمال میں اس کا سہیم و شریک نہ سمجھنے کو توحید کہتے ہیں جی. تو اللہ تعالیٰ کی صفات کمال کو چند ایک ایسی ہیں، ایک حیات، جی، دم، قدرت، سما، جی، بصر، ارادہ، جی، مشیت، جی، خلق، رزق وغیرہ. جی، ان جی. سب صفات میں ایسا کامل ہے کہ اس کے سوا کوئی مخلوق کسی صفت میں اس کے برابر نہیں ہو سکتی. جی. پھر ان صفات میں دو صفتیں سب سے زیادہ ممتاز ہیں. جی. ایک علم، جی، دوسرے قدرت ہے. قدرت ہے. جی. اس کا علم بھی تمام موجود و غیر موجود، ظاہر اور مخفی، بڑے اور چھوٹے، ہر ذرہ ذرہ پر حاوی اور محیط ہے. بے شک. جی. اور اس کی قدرت بھی ان سب پر پوری محیط ہے. جی. تو یہ دو صفتیں جو ایسی ہیں کہ اگر انسان اللہ تعالیٰ کی ان دو صفتوں پر مکمل یقین اور اس کے استحضار کی کیفیت پیدا کر لے تو اس سے کوئی جرم اور گناہ سرزد ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہو. ظاہر ہے کہ اگر ایک انسان کو اپنے ہر قول و عمل، نشست و برخاست میں ہر قدم پر یہ مستصر رہے کہ ایک علیم اور خبیر قادر مطلق مجھے ہر وقت دیکھ رہا ہے، جی، اور میرے ظاہر و باطن اور دل کے ارادہ اور خیال تک سے واقف ہے، جی، تو یہ استحصال کبھی اس کا قدم اس قادر مطلق کے نافرمانی کی طرف نہ اٹھنے دے گا. بالکل. اس لیے یہ دونوں یہ چیزیں جو ہے نا یہ ایسی ہیں کہ یہ ساری انسان کی کثر کو کسی کثر وہ رہنے نہیں دیتی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ بس میری طرف سے ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر ہے، بہت اچھا اصلاح ہو رہی ہے. بہت شکریہ ذہن رکھنے والوں کے. تو اللہ تعالیٰ اس کو آپ کا بہت جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. دنیا آپ کی جو ہے نا آمین روشن فرمائے. آپ کی خاص سے باقی جو سن رہے ہیں ان کی بھی اللہ تعالیٰ اصلاح فرمائے. آمین. جی. یہ آپ کی دعائیں، آپ کے لیے دعائیں میری. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی. السلام علیکم. دیکھیں جی، یا علیم اور یا خبیر ہو، یہ بڑی انہوں نے اچھی بات کی اور یہ ایک فیکٹ بات ہے. جب یہ چیز فوکس ہوگی نا کہ خبر بھی رکھ رہا ہے اور علم بھی رکھتا ہے، پھر واقعی یہ جو کثر ہے یہ نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ایک فیکٹ بات ہے. دیکھیں یہ حق مارننگ پروگرام ہی اس طرح کا ہے جس کے اندر ساتھ آپ لوگوں کی کال، آپ لوگوں کی انرجی جو ہے وہ آتی ہے، جس سے پروگرام کے اندر چار جو ہے نا چاند لگ جاتے ہیں. بات کو جاری رکھتے ہیں. کالر ہے جی. السلام علیکم. لائن جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی ہے. تو یہ ایک فیکٹ بات ہے. تو یہ جتنی بھی کسریں رہ جاتی ہیں، دیکھیں کسر اسی وقت رہتی ہے جب کوئی سر پر سائیں نہ ہو. یہ ایک فیکٹ بات ہے. اور وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ پڑھ رہا ہے اور سر کے اوپر استاد کھڑا ہوا ہے تو وہ کسر نہیں رہنے دیتا. وہ اس کے ایک پریشر سے ہی جو ہے نا وہ خود بخود چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. جو بھی ایک معاملات، یہ کیفیت ہوتی ہے وہ حالت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس حالت میں کیا چیز ہوئی. اب جب پتہ ہے کہ جی وہ پیپر دیں گے، کون ہوگا کون نہیں ہوگا، تو یہ پریشر جب ہم رکھیں گے اس طرح ان چیزوں کا تو پھر یہ ہے کہ کثر جو ہے انشاءاللہ امید ہے کہ نہیں رہے گی. جب پریشر ہی ہٹ جائے گا کہ کوئی نہ پوچھنے والا ہے نہ کوئی دیکھنے والا تو پھر معاملہ جو ہے نا جی یہ الجھن کی طرف آتا ہے. بات کو جاری رکھتے ہیں. دیکھتے ہیں کالر ہے جی. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم جی. ہاں لائن جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی. ناظرین بہرحال ابھی یہ ہے کہ اس پروگرام میں بھی کوئی کسر رہ گئی ہے تو پھر انشاءاللہ کبھی اس کو پورا کریں گے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اسم افضل، بما حق ٹی وی کی پوری ٹیم کو اگلے پروگرام تک اجازت دیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر. اللہ حافظ.